बेताब धड़कने हैं तबीयत उदास है, बेताब धड़कने हैं तबीयत उदास है, बेनूर हैं फ़ज़ाएँ फलक उदास है। शब सोगवार शामो सहर है बुझी बुझी, शब सोगवार शामो सहर है बुझी बुझी, क्या चाँद मुहर्रम का कहीं आस पास है। मुहर्रम अल हराम, ये वो महीना है जिसमें कुरान नहीं आया बल्कि मुहाफ़िज़े कुरान ने खुद कुरान को बचाया, जिसके सामने जवान बेटे अली अकबर के सीने में बर्छी लगी हो और जवान बेटे कासम को शहीद किया गया हो, और जिसके सामने जवान भाई अब्बास के बाजू कलम हुए हों, जिसके 6 महीने के बेटे अली असगर के दिल में तीर लगा हो, और जिसके जिस्म पर 33 ज़ख्म नेज़ों के हों और 34 घाव तलवारों के हों, जो इन सब के बावजूद सजदे में सर रख कर कहे सुबहान रब्बियल आला और कहे कि अल्लाह मैं तेरी रज़ा में राज़ी हूँ, उसे हुसैन कहते हैं। शैतान करबला में खड़ा हज़रत इमाम हुसैन का आखिरी सजदा देख रहा था कि अचानक आसमान की तरफ देखा और कहा, तेरी खुदाई को गौर से तो आज देखा है, तेरी खुदाई को गौर से तो आज देखा है, कहाँ मालूम था कि नूर आलम ऐसे होते हैं। ए खुदा सजदे से इनकार कभी ना करता मैं, ए खुदा सजदे से इनकार कभी ना करता मैं, अगर मुझको पता होता कि इंसान ऐसे होते हैं। यजीद बोला बड़ी फ़ौज मेरे हाथ में है, हज़रत इमाम हुसैन बोले नतीजा खुदा के हाथ में है। यजीद बड़े कुफर से बोला इधर मौत इधर ख़जाना है। प्यारे इमाम हुसैन बोले मुझे नाना को मुंह दिखाना है। यजीद फिर बोला मैं हाकम हूँ, जबरो जुल्म कर सकता हूँ। हज़रत इमाम हुसैन इब्ने अली बोले मैं सैयद हूँ, सब्र कर सकता हूँ। यजीद गुस्से से बोला कफन तक न डाला जाएगा। मेरे नबी के प्यारे नवासे इमाम हुसैन बोले मेरे लिए जन्नत से जोड़ा आएगा। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। कमाल का हौसला था करबला के शहीदों का, कमाल का हौसला था करबला के शहीदों का, वहाँ पर शुक्र करते थे जहाँ पर सब्र मुश्किल था। हुसैन जिंदा है, हुसैन जिंदा है, वो कल भी जिंदा था वो आज भी जिंदा है। गली गली हुसैन है, मकां मकां हुसैन है, जहाँ जहाँ पे दीन है वहाँ वहाँ हुसैन है। मैं क्या बताऊँ आपको कहाँ कहाँ हुसैन है, ये जान लो शहादतों का आसमां हुसैन है। मेरे नबी के दीन की हकीकतें वो शान है, मेरे नबी के दीन की हकीकतें वो शान है, वो सीनों के कल्ब में है ऐसे जैसे जान है। वो जिसके दम कदम से दीन मुस्तफ़ा जवान है, वो जिसके दम कदम से दीन मुस्तफ़ा जवान है, वो जिसके खून से बची नमाज है अज़ान है। जो दुश्मन हुसैन है वो कैसे जान पाएंगे, जो दुश्मन हुसैन है वो कैसे जान पाएंगे, जो रुतबा हुसैन है हुसैन ही बताएंगे। बरोज़ हशर अपना सर वो सजदे से उठाएंगे तो अपने हर गुलाम को चुन चुन कर बख्शवाएंगे, तो अपने हर गुलाम को चुन चुन कर बख्शवाएंगे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है, हज़रत जब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने ज़मीन के मशरक़ व मग़रब उलट दिए, कोई शख्स हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल नहीं पाया, और मैंने ज़मीन के मशरक़ व मग़रब उलट डाले, पर बनी हाशम से बढ़कर किसी बाप की औलाद अफजल ना पाई। मालूम हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना तमाम घरानों में अफजल तरीन है। क्या बात है फ़ातिमा तेरे नूर ऐन की, क्या बात है फ़ातिमा तेरे नूर ऐन की, मिलती नहीं मिसाल कहीं भी तेरे हुसैन की। इंसानियत को मिलती नहीं राह चैन की, दुनिया को आज भी है ज़रूरत हुसैन की। 2 मुहर्रम वो दिन जिस दिन मौला अब्बास ने दरूद पाक पढ़कर खेमा तहीर लगाया, और 10 मुहर्रम को मुसलमानों ने नमाज पढ़कर इसी खेमे को जला डाला। मुहर्रम कहानी है हुसैन की तन्हाई की, मुसलमानों की बेवफाई की। करबला जंग नहीं जुल्म की तारीख है, जंग होती तो कभी असगर को ना लाया जाता। बहुत करीब से देखा है मैंने सब्र खलील, बहुत करीब से देखा है मैंने सब्र खलील, मगर हुसैन तेरे सब्र का जवाब नहीं है। क्या तारीफ़ करूं हुसैन तेरी ज़ात की, क्या तारीफ़ करूं हुसैन तेरी ज़ात की, सब्र भी रो पड़ा जब करबला की रात थी। अपनी पेशानी को सजदों से महरूम ना रखे मुसलमान, अपनी पेशानी को सजदों से महरूम ना रख ए मुसलमान, बड़ी कीमत चुकाई है इसकी हुसैन इब्ने अली ने। हज़रत अब्बास ने नहरे फ़रात में कदम रखा, पानी को चुल्लू में लिया और फेंक दिया,
اور فرمایا خدا کی قسم امام حسین کے بغیر پانی پینا ہمارے دین کا شعار نہیں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر تمہیں میری شجاعت دیکھنا ہے تو جاؤ آقا حسین سے مجھے جہاد کی اجازت لا دو، اور خدا کی قسم اگر کل صبح سورج کی کرنیں پھوٹنے سے پہلے کوفہ کے دارالامارہ پر حسینی پرچم نہ لہرا دوں تو مجھے علی کا بیٹا نہ کہنا۔ علی نے بتا دیا عبادت کسے کہتے ہیں، حسین نے بتا دیا شہادت کسے کہتے ہیں۔ جنگ کی اجازت نہ ملی حسین سے ورنہ عباس بتاتے کہ قیامت کسے کہتے ہیں۔ محرم کی 3 تاریخ کو امام حسین نے حبیب ابن مظاہرہ کو کربلا بلانے کے لیے خط لکھا، اور اسی روز آل محمد پر ظلم ڈھانے کے لیے یزید کے حکم پر عمر بن سعد ملعون پہلا لشکر لے کر کربلا پہنچا۔ میرا سلام ہو اس شاہ پر جس نے صبح عاشور سے عصر عاشور تک 71 لاشیں اٹھائے، اور صبر کا یہ عالم تھا کہ ہر پیارے کی شہادت کے بعد آسمان کی جانب نگاہ کر کے فرماتے مولا حسین کی یہ قربانی قبول کر۔ اے فنائے عشق کے دستور تجھے کیا معلوم، اے فنائے عشق کے دستور تجھے کیا معلوم، عشق میں دل ہی نہیں سر بھی دیے جاتے ہیں۔ حضرت امام حسین نے فرمایا جب تمہاری زندگی میں 2 ایسے راستے آ جائیں کہ ظالم تمہیں گردن اٹھانے نہ دے اور دین تمہیں گردن جھکانے نہ دے تو تیسرا راستہ گردن کٹانے کا راستہ ہے۔ کربلا کو کربلا کے شہنشاہ پر ناز ہے، کربلا کو کربلا کے شہنشاہ پر ناز ہے، اس نواسے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے۔ یوں تو لاکھوں سجدے کیے مخلوق نے مگر، یوں تو لاکھوں سجدے کیے مخلوق نے مگر حسین نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ 7 محرم کے دن میدان کربلا میں کلمہ گو مسلمانوں نے اپنے ہی نبی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد اور جنت کے سردار امام حسین کے اہل و عیال پر پانی بند کر دیا۔ 7 محرم کے دن یزیدی فوج کے سپہ سالار ابن زیاد اور عمران سعد نے عبداللہ ابن حسین اور عمران ابن حجاج کو 1000 کے لشکر سمیت نہر فرات پر اس لیے مقرر کر دیا کہ امام حسین کے خیمہ تک پانی نہ پہنچ پائے۔ 7 محرم امام حسین کے فرزند شہزادہ قاسم سے منسوب ہے۔ صدمہ حسین نے یہ اٹھایا ہے کس طرح، صدمہ حسین نے یہ اٹھایا ہے کس طرح، قاسم کی لاش خیمے میں لایا ہے کس طرح، فرمائے بولی شاہ سے قاسم جوان تھا، گٹھڑی میں میرا لال سمایا ہے کس طرح، کیا کروں ایک عہد کا پابند ہوں ورنہ، کیا کروں ایک عہد کا پابند ہوں ورنہ، دکھلاؤں میں قرار کا خیبر میں اترنا، جس رخ سے بھی ہوگا میرا ایک بار گزرنا، جینے سے بھلا لگنے لگے گا انہیں مرنا، وہ خوف بٹھا دوں گا میں سانسوں میں ابھی سے، کانپو گے نہ گزرو گے علم والی گلی سے، غرور ٹوٹ گیا کوئی مرتبہ نہ ملا، غرور ٹوٹ گیا کوئی مرتبہ نہ ملا، ستم کے بعد بھی کچھ حاصل جفا نہ ملا، سرے حسین ملا ہے یزید کو لیکن شکست یہ ہے کہ پھر بھی جھکا ہوا نہ ملا۔ حد ہی نہیں حسین تیرے انتقام کی، حد ہی نہیں حسین تیرے انتقام کی، لفظ یزید گالی سے بدتر بنا دی۔